हेलो व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमाद मुगल। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि पाकिस्तान पोस्ट में जो वैकेंसीज आई हैं आपने अप्लाई कैसे करना है। ठीक है, जॉब सारे के लिए हैं। मतलब अगर किसी ने ग्रेजुएशन किया है तो वो भी अप्लाई कर सकता है, और अगर कोई अनपढ़ है, अगर किसी ने मैट्रिक भी सादा किया होगा उसके लिए भी जॉब है। सिंपली खाकरोग भी जो होते हैं सफाई करने वाला, उसके लिए भी पाकिस्तान पोस्ट में जॉब्स आई हुई हैं, वैकेंसीज ओपन है और आप जल्दी से अप्लाई करें। लास्ट डेट कल है, मैंने थोड़ी सी लेट कर दी वीडियो बनाने में, लेकिन जैसे ही मुझे पता चला कि जॉब्स आई हुई हैं तो मैंने आपके लिए वीडियो बनाना जरूरी समझा और अभी मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, तो आपको आज मैं बताऊँगा कि आपने कैसे अप्लाई करना है, कौन सी साइट पर जाके अप्लाई करना है, और कौन कौन सा आपको पोस्टल एड्रेस चाहिए और कौन कौन सा मतलब चीज़ें दरकार है आपकी अप्लाई करने के लिए। तो चलिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपको ज़्यादा जो ज़रूरी है वो क्या चीज़ है। ये आपको एक फॉर्म, ये आपको नज़र आ रहा होगा ये स्क्रीन पे, इसके ऊपर लिखा हुआ है एप्लीकेशन फॉर्म पाकिस्तान पोस्ट का। इसकी मैं पिक्चर भी बना के वीडियो में एंटर कर लूँगा, तो आप वहाँ से अच्छे से देख लीजिएगा। उसके बाद जो पोस्टल ऑर्डर्स हैं वो आपने कौन से लेने हैं। ये पाकिस्तान पोस्ट से आपके, अगर अपने सिटी में किसी भी हेड ऑफिस में जाएँ पाकिस्तान पोस्ट पर, वहाँ से जाके आप पोस्टल ऑर्डर ले सकते हैं। ठीक है, और ये पोस्टल ऑर्डर है 100 रुपये का पोस्टल ऑर्डर। अगर आपको वहाँ से 50 वाले मिलते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं, लेकिन आपको अगर 500 का मिल जाता है तो आप वो भी ले सकते हैं। और उन्होंने मेंशन भी किया हुआ है फॉर्म के ऊपर कि आपने कौन सा पोस्टल ऑर्डर लेना है। ठीक है, उसके बाद चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपने फॉर्म की फिलिंग कैसे करनी है। ये तो दोनों चीज़ें मैंने आपको बता दी थी। अब आपको मैं लेके चलता हूँ कंप्यूटर की स्क्रीन पे, जहाँ पे आपको मैं बताता हूँ एक एक चीज़ कि आपने फॉर्म की फिलिंग कैसे करनी है। तो चलिए कंप्यूटर की स्क्रीन पे चलते हैं। दोस्तों, अभी मैं आपको लेके आऊँ कंप्यूटर की स्क्रीन पे। यहाँ पे आप देख लें कि आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान पोस्ट .government.pk की वेबसाइट है। आपने उस पर क्लिक करना है, और जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने पाकिस्तान ये पोस्ट वाली जो है ना ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपने कैरियर्स में जाना है। कैरियर्स बिल्कुल लास्ट पे ये है, ये कैरियर्स है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने एक पेज ओपन हो जाएगा, कैरियर्स अपॉर्चुनिटीज़। ठीक है, तो उसमें ये एक एडवर्टाइजमेंट फॉर अपॉइंटमेंट ऑन वेकेंट वैकेंसीज। ठीक है, इस पर आपने क्लिक करना है जी। उसके बाद आपके सामने ये एक पेज ओपन हो जाएगा जिस पे मतलब टोटल सारी जितनी भी अभी तक वैकेंसीज आई हुई हैं सब के बारे में यहाँ पे बताया गया हुआ है। हर चीज़ डिटेल में बताई गई है। SR नंबर बताया गया, नेम ऑफ पोस्ट जो जिसको कौन सी पोस्ट है वो बताई गई है, पे BPS स्केल जो होता है वो बताया गया। उसके बाद नंबर ऑफ पोस्ट, कौन सी पोस्ट है, इसमें लोकेशन है वैकेंसी की, क्वालिफ़िकेशन बताई गई है कि आपकी कौन कौन सी क्वालिफ़िकेशन रिक्वायर्ड है इस चीज़ के लिए, पोस्ट के लिए। और उसके बाद कोटा जो है वो बताया गया, वो बताना है आपने। उसके बाद डोमिसाइल, आपका डोमिसाइल होना लाजमी है। ये एक बात लाजमी याद रखें कि आपका डोमिसाइल होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो नहीं होगा तो आप अप्लाई नहीं कर सकेंगे। अगर किसी का नहीं बना हुआ तो वो अब अप्लाई ना करें, क्योंकि लास्ट डेट तो 15 है और वो गुजर चुकी होगी। 2-3 दिन तो वो लाजमी लेते हैं। तो चलिए आपको अब फॉर्म की फिलिंग का बताता हूँ कि फॉर्म की फिलिंग आपने कैसे करनी है। ठीक है जी दोस्तों, अभी मैं आपको बताता हूँ कि आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल कैसे करना है। ठीक है, इसके लिए आपने अपना जो इसका पोस्टर मतलब जॉब्स पे जो फॉर्म है उसको आपने सामने रख लेना है, और उस लिहाज से आपने अपना फॉर्म फिल करना है। सबसे पहले आ जाएगा आपके पास एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ, कि आपने जिस पोस्ट के लिए एप्लीकेशन देनी है उसकी आपने उसको वो नाम आपने लिखना है ऊपर। और उसके बाद आपने BPS मतलब आपने पे स्केल जो है अपना वो आपने यहाँ पे ऐड करना है। मतलब 1 से लेके 15 तक उन्होंने दिया हुआ है, और जिस आपकी मतलब टेबल खाने में जो आपकी पोस्ट आ रही है उसके सामने BPS जो लिखा हुआ है वो आपने यहाँ पे ऐड कर देना है। उसके बाद है प्लेस ऑफ वैकेंसी, मतलब किस शहर की है जो वैकेंसी है जिसमें आपने जॉब करनी है, तो वो आपने यहाँ पे बतानी है। सीरियल नंबर जो है वो आपने सबसे पहले जो लाइन है कॉलम है उसमें दिया गया होगा वो आपने यहाँ पे ऐड कर देना। उसके बाद आपने एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर और एलिजिबल और नॉट एलिजिबल, ये दो जो पोर्शन है आपने इनको ऐसे छोड़ देना है, इसको फिल नहीं करना, ये ऑफिस यूज़ के लिए ओनली। तो उसके बाद नेम आपने अपना नाम लिखना है यहाँ पे बड़ा सा। उसके बाद आ जाए फादर्स नेम लिखना है आपने यहाँ पे। मैं आपको थोड़ा सा बड़ा क्लोज करके दिखा देता हूँ जी। आपने फादर्स नेम लिखना है यहाँ पे, ये एरिया में फादर्स नेम। उसके बाद CNIC आपने यहाँ पे लिखना है। उसके बाद आपने जेंडर अपना लिखना है, मेल फीमेल है। तो उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपने यहाँ पे लिखनी है। उसके बाद एज ऑन क्लोजिंग डेट जो आपने है वो आपने कैलकुलेट कैसे करनी है। गूगल पे सिंपली आपने एज कैलकुलेटर टाइप करना है और अपनी बर्थडे को ऐड करना है, और
اپنی برتھ ڈیٹ جو پہلے لکھی ہے آپ نے وہ ایڈ کرنی ہے. اس کے بعد آپ کا جو ایج آن کلوزنگ ڈیٹ وہ آپ کی ایج آ جائے گی, وہ یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے. اس کے بعد ڈومیسائل اگر آپ کا بنا ہوا ہے تو آپ نے اپنا پروونس لکھنا ہے, صوبہ جو صوبہ ہے آپ کا وہ کون سا ہے. اس کے بعد ڈومیسائل ڈسٹرکٹ آپ کا ضلع کون سا ہے وہ لکھنا ہے آپ نے. اس کے بعد کوٹا اپلائڈ فار, آپ نے مطلب جو اپلائی کرنا ہے اس کا کوٹا ہے وہ کوٹا وہ بتانا ہے, وہ اوپر لکھا ہوا ہے مینشن ہے پیپر میں, وہ جو فارم ہے اس کا جس میں ویکینسیز آئی ہوئی ہیں. اس کے بعد نیشنلٹی آپ نے اپنی پاکستانی, ریلیجین اسلام, ای میل اپنی ای میل دینی ہے جس پہ آپ ایکٹیو ہیں, جس پہ آپ کو مطلب وہ آپ سے رابطہ کر سکتے ہیں, جس پہ آپ نے پوسٹ کرنا ہے. اس کے بعد میلنگ ایڈریس, جو آپ کا میلنگ ایڈریس ہے جس پہ آپ کو مطلب کنٹیکٹ کیا جا سکتا ہے, جس پہ آپ کو پوسٹل آرڈر آ سکتا ہے, پوسٹ آئے گی آپ کو, وہ آپ نے یہاں پہ مینشن لازمی کرنا اور صحیح کرنا ہے جس پہ آپ کو مل بھی جائے. اس کے بعد پرسنل موبائل نمبر ہے وہ یہاں پہ آپ نے ایڈ کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے کوالیفیکیشن اپنی بتانی ہے. اگر آپ نے گریجویشن کیا ہے تو سب سے پہلے آپ نے گریجویشن بتانی ہے, جو آپ کے ریسنٹ جو آپ کی کوالیفیکیشن ہے وہ سب سے اوپر لکھنی ہے. اس کے بعد ایک لائن چھوڑ دیں, دوسری آپ اپنے انٹر کیا, انٹر کا بتا دیں, میٹرک کیا تو لاسٹ میں میٹرک کا بتا دیں. اب باقی آپ نے یہاں پہ سارے اپنے ڈویژن, گریڈز, پرسنٹیج اور مارکس کتنے ہیں وہ بتانے ہیں. کون سی یونیورسٹی سے کیا, کون سے بورڈ سے کیا, پاسنگ ایئر کون سا, وہ آپ نے سارا بتانا ہے. مین سبجیکٹس آپ نے بتانے ہیں کس میں کیا, اگر آرٹس ہے تو آرٹس لکھنا, اگر سائنس ہے تو سائنس لکھنا. اس کے بعد آپ نے پروفیشنل کوالیفیکیشن بتانی ہے کہ آپ کی پروفیشنل کوالیفیکیشن ہے کوئی تو وہ بتانا, اگر آپ کی ہے تو لازمی یہاں پہ انٹر کریں. اس کے بعد گورنمنٹ سرونٹ ہے تو یس کرنا, اگر نہیں ہے تو نو میں کلک کرنا. اس کے بعد نیم آف ڈپارٹمنٹ, اگر آپ نے کسی گورنمنٹ سرونٹ ہے تو کسی ڈپارٹمنٹ میں جاب کرتے ہیں تو اس کا نام بتا دیں. یہاں پہ ڈیٹ آف اپوائنٹمنٹ, آپ نے جو مطلب اپوائنٹمنٹ جہاں سے مطلب جب اپوائنٹ ہوئے تھے آپ وہ اپنے بتانا ہے. اس کے بعد ڈیزگنیشن بتا دینا. اس کے بعد آپ نے اگر یہ تب آپ نے لکھنا ہے کہ اگر آپ گورنمنٹ امپلائی ہیں تو. اس کے بعد پوسٹل آرڈر ہے وہ آپ نے یہاں پہ بس لکھ دینا, اس کا کوڈ آئے گا ہوگا وہ آپ یہاں پہ لازمی لکھے گا. اماؤنٹ کتنی 500 ہے تو 500 آپ اوپر اینڈ مینشن کر دینی ہے. نیم آف پوسٹ آفس, جس پوسٹ آفس سے آپ نے وہ جو پوسٹل آرڈر لیا اس کا نام لکھنا ہے آپ نے. یہاں پہ ڈیٹ لکھ دینا جس دن آپ نے پوسٹل آرڈر لیا تھا. اس کے بعد نیچے آپ نے یہ تھوڑی سی ایک جو ہوتا ہے نا لائسنس ایگریمنٹ ہوتی ہے وہ آپ سے یہاں پہ اگر آپ نے فارم فل کر لیا اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنی جو ساری ڈاکومنٹس ہیں جتنے بھی آپ کے, اگر آپ کی گریجویشن کی ڈگری ہے, میٹرک کی ڈگری ہے, انٹر کی ڈگری ہے, ساری اپنی ڈگریز اپنی لے کے ان کی کروانی ہے فوٹو کاپی. آپ نے لینی ہے 2 تصویریں, ان کو اٹیسٹیڈ کروانا ہے. 2 نہیں ایک ہی لے لیں, مطلب ایک ہی چاہیے, بلو بیک گراؤنڈ کے ساتھ ہو, مطلب جو پاکستانی اسٹائل چلتا ہے کہ بیک گراؤنڈ بلو ہوتا ہے. آپ نے اس کی تصویر بنانی ہے, 1.5 انچز کا سائز آپ نے رکھنا ہے اس کا, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے وہ لے کے جانے کسی 18ویں اسکیل کے مطلب آفیسر یا پروفیسر کے پاس چلے جائیں, کسی ایسے بندے کے پاس جائیں جو گورنمنٹ ملازم ہو. اس کے پاس آپ نے جا کے تو اس کو اٹیسٹیڈ کروانا ہے, وہ لازمی کروانا ہے. آپ نے اپنا ڈومیسائل, آپ نے وہ فارم, اپلیکیشن فارم, پوسٹل آرڈرز, اس کے بعد پکچرز, اپنا آئی ڈی کارڈ, فادر آئی ڈی کارڈ, ہر چیز یہ لے کے آپ نے وہاں پہ چل جانا اور اپنی فائل تیار کرنی ہے. فائل تیار کرنے کے بعد آپ نے جس مطلب پوسٹ پہ سینڈ کرنا ہے وہ آپ کی ویکینسی کے نیچے لکھا ہوا ہوگا کہ کس ایڈریس پہ آپ نے سینڈ کرنا ہے, ٹھیک ہے. جی دوستوں, امید کرتا ہوں کہ آپ کو سارے پروسیس کی سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ جلدی سے اپلائی کریں, دیر نہ کریے گا کیونکہ لاسٹ ڈیٹ کل ہے. مجھ سے تھوڑی سی مسٹیک ہوگی, میں لیٹ ویڈیو بنائی ہے اور آپ کو ڈیٹیل سے بتا دیا سب کچھ کیا کیا آپ نے کرنا ہے. اور جلدی سے آپ اپنے پوسٹ آفس جو بھی آپ کا پاکستان پوسٹ آفس ہے وہاں پہ جائیں اور فارم لے کے فل کریں. اللہ حافظ, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا رکھیے گا خیال.